अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 15 फरवरी 2024 और कल 14 फरवरी वाले दिन आप जानते हैं कि दुनिया जहान में एक दिन जो काफ़ी अरसा से चला आ रहा है, जिसको वैलेंटाइन दिन के नाम से हम जानते हैं, उस दिन किस किस तरह की हरकत होती हैं। मेरा ख्याल इसके ऊपर हम ज़्यादा तफसील में नहीं जाते, लेकिन कल एक जो काम हुआ पाकिस्तान में, वो पाकिस्तान की तारीख में अगर देखा जाए तो आज तक ऐसा काम किसी शख्स ने नहीं किया। बहादरी वाला काम। सैयद इकरारुल हसन को मेरा ख्याल आप सब जानते हैं, जो भी पाकिस्तानी हैं, इंडिया में भी बहुत दुनिया जानती। उसने पिछले कई सालों से ARY चैनल के ऊपर इतने बड़े डाकुओं को, इतने बड़े फ्रॉडियों को और मुल्क को खाने वाले, करप्शन करने वाले और ऐसी भयानक हरकत करने वाले कि अगर उसकी लिस्ट निकाली जाए तो इस दुनिया के अंदर जो गुनाह, जो बुराइयां पाई जाती हैं, उनको अक्सर उनमें से उसने बेनकाब की हैं। अपना एक ख़ास अंदाज रखते हुए कैमरे की नज़र से पकड़ के लोगों के सामने उसने नंगा कर दिया है। लेकिन कल जो उसने काम किया है, मेरा ख्याल है वो पाकिस्तान की हिस्ट्री में या इस्लाम की हिस्ट्री में बहुत ही कम आपको मिलेगा। पाकिस्तानी कौम इन फ्रॉडियों से, इन धोखाबाजों से, ड्रामाबाजों से इतनी तंग आ चुकी है कि कोई शख्स इन पे हाथ नहीं डालता, कोई शख्स इतनी हिम्मत नहीं रखता कि वह ऐसे नौटंकियों को पकड़े, उनको अवाम के सामने नंगा करे। बात कर रहे हैं हम ख़त्म नबूवत के जो बाबरकत टाइटल, या जो अल्लाह ताला ने जिस मर्तबे से हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नवाजा, उस नवाजिश या उस बरकत को वाले नाम को जिस तरह पाकिस्तान में बदनाम किया गया है अपने ज़ाती अगराज के लिए, वो आपने अरसा दराज से बखूबी देखा हुआ है। हर शख्स जो उस मुआशरे में कोई भी बुरा काम करे, कोई भी धोखा दे, कोई भी किसी किस्म का हक मारे, लोगों की जानों से खेले, लोगों के मालों से खेले, वो जब उसको ये होता है कि मेरी जो नाम के ऊपर कोई फ़र्क आ रहा है मेरा इस हरकत की वजह से लोग, तो वो क्या करता है, ख़त्म नबूवत का नाम इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। ये ख़त्म नबूवत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो एक अल्लाह ताला ने एक उनको टाइटल से नवाजा, एक ऐसे मेयार से नवाजा, उनको ख़ातमुन नबीयीन बनाया, वो एक नबी के साथ है मुंसलिक। ये लोग जो हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं उनको अपने ज़ाती अगराज के लिए। कोई ख़त्म नबूवत कारखाना लगा के बैठा है, कोई ख़त्म नबूवत स्टेशन बना के बैठा हुआ है, कोई ख़त्म नबूवत के नाम के ऊपर अपनी क्या कहते हैं अंपायर खड़ी कर रहा है। अजीब तमाशा चल रहा था। लेकिन ये जो आगाज़ किया है इकरारुल हसन, इसकी मुबारकबाद इनको ज़रूर बनती है। पाकिस्तानी अवाम बड़ी जाहिल है, बहुत सादा भी है, जाहिल भी है। उनको अरसा दराज बर्रे सगीर की बल्कि सारी कि ख़त्म नबूवत के नाम के ऊपर उनको पागल बनाया जाता है, बेवकूफ़ बनाया जाता है। और लोग जो सादा लोग हैं वो मज़हब को अपने दिमाग में हावी करके अपना नुकसान करवा रहे होते हैं। और ये जो चालाक लोग हैं उसको इस्तेमाल करके उनका इस्तेहसाल कर रहे होते हैं। अभी ये देखें, ये इकरारुल हसन ने जो कारनामा पिछले काफ़ी हफ्तों से चल रहा था कि वो जो पीर क्या उसको कहते हैं, सरकार फूकों वाली शूट करके तो लोगों को ठीक कर देता था। उसको कहते जी उठ के चलो चल पड़ते, कभी वो सऊदी अरब से बंदा आ रहा है, कभी कहीं से आ रहा है, वो ठीक हो गया। फिर वो ये ड्रामा इतने अरसे से चल रहा था। वो करोड़पति आदमी है, यूरोप के चक्कर भी लगाता है। उसको उसने चैलेंज दिया था कि ये जो चीज़ें तुम दिखा रहे हो ये सब फ्रॉड है, कैमरे के आगे तुम दिखा। तो वो आगे से कुछ, अब वो कल उसके जहाँ उसका वो सेंटर है वहाँ गया, अजीब ड्रामाबाजी उसने की। उस शख्स ने फिर ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस रख दी और वहाँ उसको नारेबाजी होती रही और पूरी टीम को उन्होंने बहुत ज़्यादा ख़तरे में डाल के उनको लोगों को उकसाया कि ये जो देखें
یہ ختم نبوت کاز کو نقصان پہنچا رہے ہیں، یہ وہ، لیکن ڈٹر ہے. یہ مطلب پہلے بھی بڑے پروگرام میں بڑی دفعہ جان کے ساتھ کھیل کے اس نے لوگوں کو ننگا کیا ہے. یہ ذرا سنیں یہ اس وقت فجر کا ٹائم ہے. میں جا رہا تھا اپنا نماز پڑھنے مسجد میں، تو آپ دیکھیں گے کہ جو مسلمان ہوتے ہیں، ایک مسلمان کا حقیقت کیا ہے. نماز پڑھنی ہے، نیت کے ساتھ نماز پڑھیں اور قرآن پڑھیں، نہ کہ مولویوں کے پیچھے لگ کے ایسی رسومات بنا لیں کہ نہ صرف اپنا بلکہ دوسرے لوگوں کا بھی نقصان کریں. سنیں ذرا تو پھر آگے چلتے ہیں. لیکن ہم نے حق خطیب صاحب کو الحمدللہ بے نقاب کر دیا. جو مقصد تھا بتانا کہ یہ صاحب ختم نبوت کے مقصد کے پیچھے چھپتے ہیں. آپ نے آج دیکھا کہ انہوں نے وہاں نعرے لگوائے، اشتعال دلایا لوگوں کو کہ وہ ہماری جان کے درپے ہو جائیں. آج کانفرنس کو رکھنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں. ایک آیت نہیں سنا سکے موصوف. 3 گھنٹے تک ٹیم سریام کو اور ہمیں یرغمال بنا کر رکھا. پولیس وہاں سے کہتی تھی کہ جی چلتے کہ ہم جانے نہیں دیں گے ان کو. وہی ڈرامے بار بار دہرائے کہ جن خواتین کی آنکھ سے بچے، یعنی وہی بچی جس کی آنکھ سے 4 بار چین نکال چکے، آج 5ویں بار بھی اس کی آنکھ سے چین نکالی. تو پھر کاہے کی حامل ہے کہ آپ اس کو 4 بار میں ٹھیک نہیں کر سکے اور آج بھی اس کی آنکھ سے چین برآمد ہو رہی ہے. جب ہم نے کہا جی ایک بار اور نکال کے دکھا دیں تو پھر اس کا کوئی جواب نہیں تھا. وہ بچی بیچاری 10-15 منٹ تک تکلیف کی حالت میں رہی. اور مجھے امید ہے کہ ان کے اپنے سوشل میڈیا نے ان کا یہ ڈھونگ، ان کی یہ نوٹنکی بے نقاب کی ہوگی. ہمارے کیمرے چھین لیے گئے، ہمارے موبائل فون چھین لیے گئے، ہماری ریکارڈنگز کو بند کروا دیا گیا، وہاں جان بوجھ کر انٹرنیٹ کے سگنلز کو ڈاؤن کروا دیا گیا اور ہم ظاہر وہاں سے لائیو نہیں جا سکے. لیکن ہم نے اپنے حصے کا کام کر دیا. قوم کو بتا دیا ہے کہ ختم نبوت کی آڑ میں یہ نوٹنکی، یہ ڈھونگ جاری ہے اور بدقسمتی سے سادہ لوگ نشانہ بن رہے ہیں. الحمدللہ اب ہم تمام لوگ یہاں آ گئے. بار بار میرا اصرار تھا کہ حضرت آپ بتا دیں کہ آپ اللہ کے کلام سے آپ کے بقول جو دم کرتے ہیں اس میں آپ کیا پڑھتے ہیں. انہوں نے کہا جی میں نہیں. 3 سے 4 گھنٹے تک ہم یہ اقبال رہے. میں بار بار یہ کہتا رہا ایک آیت سنا دیجئے، ایک سورت سنا دیجئے. آپ ختم نبوت کی بات کر رہے ہیں، ختم نبوت کا نام لے کر لوگوں کو اشتعال دلا رہے ہیں، ختم نبوت کی آڑ میں چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ختم نبوت سے متعلق ایک آیت تلاوت فرما دیں، ایک حدیث. اتنے لوگ دیکھ رہے ہیں تو لوگوں تک پیغام پہنچ جائے گا ختم نبوت کا. لیکن وہ ایسا کرنے میں ناکام رہے. ہمارا وہ شخص جو ان کے ٹرک بے نقاب کرنے کے لیے وہاں موجود تھا، اسے دھمکایا گیا، اسے دھکے دیے گئے، اسے مارا پیٹا گیا. عقیل ہمارے ساتھ موجود ہے اور پورا مجمع چلا رہا تھا عقیل کو سامنے لے کر آئے، عقیل کو سامنے لے کر آئے. کہ پاکستان کی قوم نے دیکھا کہ ہم نے اپنا وعدہ نبھایا. میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں سید اقرار الحسن انشاءاللہ العزیز حق خطیب صاحب کے آستانے پر جا کر ان کے سامنے کھڑا ہو کر ان کو بے نقاب کروں گا. لیکن جو ٹرک تھے ان کے، اتنا شور، اتنا ہنگامہ، اتنی نعرے بازی اور اتنے پرتشدد اور اشتعال والے لوگ انہوں نے وہاں مجتمع کیے کہ ظاہر ہے اس تک نوبت ہی نہیں آنے دی. لیکن ایک بھی کلام اللہ کے حوالے سے کوئی چیز نہیں سنا سکے، نہیں بتا سکے کہ وہ کیا وظائف پڑھتے ہیں، نہیں بتا سکے کہ انہوں نے یہ علم کہاں سے حاصل کیا ہے، نہیں بتا سکے کہ وہ قرآن کی کوئی سورت پڑھ سکتے ہیں دیکھ کر بھی یا نہیں.